बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम जिस मुआशरे में जिंदगी गुजार रहे हैं वहाँ बुराई का तनासब अच्छाई से ज्यादा है। मुआशरे की एक बुराई ये भी है कि अक्सर औकात हकदार को उसका हक नहीं दिया जाता। इसके बहुत से मज़ाहिर हमारे सामने हैं। मसलन मजदूर से भरपूर काम करवाने के बाद उसकी उजरत में कमी कर देना, स्कूल के उस्ताज़ा का तुलबा की तालीम और तरबियत के मामले में कोताही करना, जबकि उस्ताज़ा तो मुकर्रर ही तालीम के लिए होते हैं। हुकूक में कोताही करने वालों में एक तादाद लापरवाह वालिद हजरात की भी है कि जिन लोगों का खाना पीना और उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखना वालिद पर लाजिम होता है वो तरसते रहते हैं, जबकि वालिद का पैसा दोस्तों की महफिलों और अपनी बेजा ख्वाहिशात की तकमील में उड़ता रहता है। ऐसे वालिदों सरपरस्तों के लिए ये हदीस पाक काबिले अमल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतर वो है जो अपने घर वालों के साथ अच्छा हो। बरिवायत तिरमिज़ी। वालिद के माल के सही हकदार उसके बीवी बच्चे हैं। उनका खर्च और उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखना वालिद पर लाजिम है, जैसा कि कुरान मजीद में अल्लाह पाक फरमाता है, और जिसका बच्चा है उस पर औरतों का खाना पहनना है हस्बे दस्तूर। बाहवाला तर्जमा कंजुल ईमान सूरह अल बकरा। वालिद का अपने अहलो अयाल पर खर्च करना न सिर्फ लाजिम है बल्कि इबादत व हसूल सवाब का जरिया भी है। चुनांचे हदीस पाक है, एक दिनार वो है जो आपने अल्लाह पाक की राह में खर्च किया, एक दिनार वो है जो आपने किसी गुलाम पर खर्च किया, एक दिनार वो है जो आपने किसी मिस्कीन पर खर्च किया, और एक दिनार वो है जो आपने अपने घर वालों पर खर्च किया। मगर इनमें सबसे ज्यादा अजर उस दिनार का है जो आपने अपने घर वालों पर खर्च किया। बरिवायत मुस्लिम। जिस तरह अपने बाल बच्चों पर खर्च करना लाजिम और सवाब का काम है, इसी तरह अहलो अयाल पर खर्च ना करना या इस्तात के बावजूद उनके खर्च में तंगी करना गुनाह भी है और उनकी हक तलफी भी। जो लोग घर वालों पर खर्च नहीं करते उनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आदमी के गुनाहगार होने के लिए यही काफी है कि वो ऐसे लोगों को महरूम रखे जिनका खर्चा उसके जुम्मे हो। बरिवायत अबू दाऊद। मोहतरम वालिदो सरप्रस्त हजरात, आपकी बारगाह में अर्ज है कि आप अपना पैसा उस जगह खर्च करें जहां खर्च करना आप पर लाजिम भी है और कार सवाब भी। मोहतरम नाजरीन, बीवी बच्चों पर खर्च करने वालों के लिए अल्लाह ताला ने 5 इनाम रखे हैं। वालिदैन को, बीवी को और बच्चों को लुक़्मा हलाल खिलाने वालों के लिए अल्लाह ताला ने 5 इनाम रखे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया और अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास 2 दिनार हैं और मैं उन्हें अल्लाह के रास्ते में खर्च करना चाहता हूँ। मुझे बताइए मैं इन्हें कहाँ खर्च करूँ ताकि मुझे ज्यादा से ज्यादा जज़ा और अजर सवाब मिल सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये बता क्या तेरी माँ जिंदा है? कहने लगा जी जिंदा है। फिर पूछा क्या तेरा बाप जिंदा है? कहने लगा जी जिंदा है। फिर पूछा बीवी बच्चे हैं? कहने लगा जी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ ये रकम अपने माँ बाप और बीवी बच्चों पर खर्च करो, क्योंकि इसका अजर सवाब राह खुदा में खर्च करने से भी ज्यादा है। मुतअद्दिद अहादीस मुबारका से ये बात साबित होती है कि अपने घर वालों यानी अपने माँ बाप और बीवी बच्चों पर खर्च करना अफजल तरीन सदका है। हजरत इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह तआला अन्हु खिताब कर रहे थे और खूबसूरत जिंदगी गुजारने के तौर तरीके बता रहे थे। आपने फरमाया कि जो शख्स 3 चीजें अपनाता है तो क़यामत के दिन अल्लाह उसके लिए जन्नत में निहायत ही खूबसूरत घर बनाता है और उसे इनायत फरमाता है। जब दूसरे जन्नती उस घर को देखते हैं तो फरिश्तों से पूछते हैं कि क्या ये किसी सिद्दीक का घर है या किसी जंग में शहीद होने वाले शहीद का घर है या किसी बहुत बड़े आलिम दीन का घर है? तो फरिश्ते जवाब में ये बताते हैं कि नहीं, बल्कि नंबर 1 ये शख्स अपना कमाया हुआ हलाल का रुपया अपने माँ बाप और बीवी बच्चों पर अल्लाह की रजा के लिए खर्च किया करता था। फिर फरमाया नंबर 2 ये शख्स मस्कीनों को खाना खिलाया करता था, और नंबर 3 ये शख्स कमजोरों और बूढ़ों पर शफकत और रहम किया करता था। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने उसे इस नेकी के बदले में ये खूबसूरत घर इनायत फरमाया है। तो फरमाया गया है कि जिस शख्स में ये 3 खूबियां हों तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसे जन्नत में खूबसूरत घर अता फरमाएगा। मोहतरम नाजरीन, आइए अब जानते हैं कि बीवी बच्चों पर खर्च करने वाले पर कौन कौन से 5 इनामात किए जाते हैं। नंबर 1, दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ नसीब होती हैं, यानी बीवी बच्चों पर खर्च करने वाले इंसान को अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में अपना महबूब रखता है और उसके साथ भलाई वाला मुआमला फरमाता है। नंबर 2, माँ बाप बीवी बच्चों पर खर्च करने वाला शख्स जब मरेगा तो उसके मरने से पहले पहले
اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک عالی شان اور خوبصورت گھر بنائے گا۔ یہ ایسا گھر ہوگا کہ اس کو دیکھنے والے اللہ کی قدرت سے بنے اس گھر کو دیکھتے ہی رہ جائیں گے اور یہ سوچنے پر مجبور ہوں گے کہ کیا ایسا عالی شان گھر بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 3، بیوی بچوں سے حسن سلوک کرنے والا اور ان پر خرچ کرنے والا شخص جب مرے گا تو اس کی موت آسان ہوگی، موت کی سختیوں سے محفوظ رہے گا، یعنی یہاں بھی اس کے ساتھ بھلائی والا معاملہ ہوگا۔ نمبر 4، ایسا شخص اس دنیا میں کبھی ذلیل و رسوا نہیں ہوگا، اس کی تذلیل نہیں کی جائے گی اور مرنے کے بعد بھی لوگ اس کی تعریف بیان کریں گے۔ نمبر 5، بیوی بچوں پر خرچ کرنے کے ثواب کے ساتھ ہی ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنے کا اجر و ثواب بھی حاصل کرے گا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج اور اپنے بچوں کے ساتھ نہایت ہی شفقت اور رحم دلی والا معاملہ فرمایا کرتے تھے۔ ناظرین، یہاں پر حضرت بہلول کا ایک خوبصورت واقعہ بھی قابل ذکر ہے کہ بادشاہ وقت نے حضرت بہلول سے کہا کہ بازار کا چکر لگاؤ اور کسائیوں کے ترازو چیک کرو اور معلوم کرو کہ کون سا کسائی ناپ تول میں کمی کرتا ہے اور ایسا کرنے والے کو گرفتار کر کے میرے پاس لے آؤ۔ جناب بہلول بازار جاتے ہیں اور پہلے ہی کسائی کا ترازو چیک کیا تو اس میں فرق تھا، وہ بدبخت ناپ تول میں کمی کر رہا تھا۔ بہلول نے باتوں باتوں میں اس سے پوچھا کہ اے شخص، تیرے گھر کے کیا حالات ہیں، گزر بسر کیسی ہو رہی ہے؟ کہنے لگا حضرت، بہت ہی پریشانی کا عالم ہے، ذلت و خواری کی زندگی بسر ہو رہی ہے، جتنا بھی کماتا ہوں سب خرچ ہو جاتا ہے، لیکن مفلسی جوں کی توں ہے۔ الغرض اس کے گھر کے حالات سن کر بہلول وہاں سے روانہ ہوا اور دوسرے قصاب کی دکان پر پہنچا۔ وہاں بھی وہی عالم تھا، ناپ تول میں کمی والا معاملہ تھا، اور پھر جب بہلول نے قصاب سے اس کے گھر کے حالات کے بارے میں دریافت کیا تو معلوم پڑا کہ مصیبتوں اور دکھوں کا مارا شخص ہے، مشکلات میں گھرا ہوا ہے۔ پھر بہلول وہاں سے کچھ آگے گئے اور ایک قصاب کو دیکھا جو خوشباش اور پرسکون تھا۔ اس کا ترازو چیک کیا تو اس کا تول پورا تھا اور ناپ تول میں کمی نہ تھی۔ اس کے گھر کے حالات کے بارے میں دریافت کیا تو معلوم ہوا کہ وہ کافی خوشحال ہے، اپنے ماں باپ اور بیوی بچوں کا پیٹ پالنے کے باوجود کچھ رقم بچا لیتا ہے اور پھر اس سے دوسرے تنگ دست لوگوں کی مدد بھی کر دیا کرتا ہے۔ یہ تمام معاملہ دیکھ کر بہلول واپس بادشاہ کے دربار میں پہنچے اور اسے اس دن کا سارا ماجرا ہو بہو کہہ سنایا۔ بادشاہ نے پوچھا، بہلول، جو قصاب ناپ تول میں کمی کر رہے تھے تو انہیں تو گرفتار کر کے کیوں نہ لایا؟ بہلول کہنے لگا، اے بادشاہ، میں انہیں گرفتار کرنے ہی والا تھا کہ مجھے معلوم پڑا کہ وہ تو پہلے سے گرفتار ہیں۔ ناپ تول میں کمی کے سبب وہ مختلف بیماریوں اور پریشانیوں میں گرفتار ہیں، تو میں نے سوچا کہ جب میرے اللہ نے انہیں ان کے برے عمل کے سبب پہلے سے گرفتار کر رکھا ہے تو میں بھلا ایسے لوگوں کو کیوں گرفتار کروں؟ اللہ اکبر! آج ہر طرف نفسا نفسی کا عالم ہے، ہر کوئی مشکلوں اور مصیبتوں میں گرفتار ہے، دکھوں میں اور پریشانیوں میں مبتلا ہے، اور یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ کہیں ہم اپنے گھر والوں کو لقمہ حرام تو نہیں کھلا رہے، کہیں ہم ناپ تول میں کمی تو نہیں کر رہے، اور کہیں ہم کسی کو دھوکہ دے کر مال حرام تو نہیں کما رہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، گزارش ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔